जनाब, कैसे हैं आप? तो मीर का सिलसिला हम जारी रखेंगे। आपने देखा अब तक कि मीर किस तरह अपनी तशबीहात और इस्तारात से एक ऐसा पैकर तराशते हैं जिसमें जिंदगी की हरारत उभर आती है, दिल की धड़कन महसूस होती है, बल्कि सुनाई भी देती है। मीर साहब को ये मलका हासिल है और ये उनकी ज़बान पर बेमिसाल कुदरत का इजहार है कि उन्होंने आप बीती को जग बीती बना दिया है। आपने ये भी देखा कि मीर ने किस तरह से सादा लहजा इख्तियार किया है, लेकिन जहाँ इंकिशाफ ज़ात के लिए ज़रूरत पड़ी या जहाँ मीर साहब ने माहियत आलम पर गौर किया है या हैरत व इस्तेजाब के आलम में डूब कर कोई बात कही है, तो उन्होंने फारसी और अरबी तरकीब और अल्फाज का इस्तेमाल से भी गुरेज नहीं किया और इससे ये इस तरह से उन्हें इस्तेमाल किया है कि इजहार का मुकम्मल हक अदा हो गया। दुनिया के तमाम बड़े आर्ट की तरह मीर साहब की रूह भी फितरत की महरम है और उनकी शायरी ज़मान व मकान की कैद से आज़ाद है। तो आज का हमारा पहला शेर है, शाम से कुछ बुझा सा रहता हूँ, दिल हुआ है चिराग मुफलिस का। अब आपने शायद सोचा हो, और इस शेर का पहला मिसरा अमूमी तौर पर यूँ मशहूर है कि शाम से कुछ बुझा सा रहता है। इस इबाम की वजह या गलती की वजह शायद ये रही हो कि मुसफ़ी का एक शेर है कि शाम ही से बुझा सा रहता है, दिल है गोया चिराग मुफलिस का। लेकिन मीर साहब का शेर असल में वही है जिसे मैंने पढ़ा है और वही मीर साहब के शायान शान है। उसकी वजह यह है कि जब आप इस शेर को इस तरह से पढ़ें कि शाम से कुछ बुझा सा रहता हूँ, दिल हुआ है चिराग मुफलिस का, तो आपको पता लगता है कि मीर का शेर मुसफ़ी से कहीं बेहतर है, क्योंकि उन्होंने पहले मिसरे में ये कहा है कि मैं शाम से कुछ अफसुर्दा रहता हूँ। ये अफसुर्दगी उनके पूरे मिजाज, पूरी शख्सियत की है। और दूसरे मिसरे में मीर साहब का ये खासा है कि उन्होंने बज़ाहिर गैर मुताल्लिक़ बात कही कि मेरा दिल मुफलिस का चिराग हो गया, लेकिन अगर आप गौर करें तो पहले मिसरे में दावा और दूसरे में दलील है। यानी जब दिल किसी गरीब के चिराग की तरह है तो उसमें रोशनी कम होगी, उसमें एनर्जी हरारत कम होगी, इसलिए उमंगे और उम्मीदें भी कम होंगी। और जब दिल में उमंगे और उम्मीदें कम होंगी तो जाहिर है कि पूरी शख्सियत अफसुर्दा होगी। तो मुसफ़ी का जैसे मैंने शेर पढ़ा तो उसमें सिर्फ एक ऑब्जर्वेशन है कि दिल बुझा सा रहता है। मीर साहब क्या दो ऑब्जर्वेशन हैं और दोनों में दावा और दलील का कनेक्शन भी है। और फिर ये नुक्ता भी है उनके यहाँ कि दिल में अगर रोशनी कम है तो उसमें सोज भी कम होगा। तो अगर दिल में सोच कम होने की वजह से तबीयत अफसुर्दा रहती है या दिल बेनूर है, यानी उसमें माशूक का जलवा नहीं या उसमें नूर मारिफत नहीं, तो जाहिर है कि मैं भी बुझा सा रहूँगा। और शाम की तखसीस से बाद में शौरा ने, नासिर काज़मी ने और लोगों ने की, लेकिन मीर साहब ने इसकी इब्तदा की और उन्होंने कहा कि दिन तो तरह तरह की मसरूफियतों में दिल बहला देता है और शाम आते ही बेकारी और तन्हाई आ घेरती है। अब दिल मीर साहब का जो है वो बिल्कुल बेनूर नहीं है, धुंधली सी लौ रखता है, कुछ मारिफत, कुछ रोशनी उसमें है, गरीब के चिराग की तरह। इसलिए खुद को कुछ बुझा सा कहा, बिल्कुल अफसुर्दा नहीं कहा, बिल्कुल पशमुर्दा नहीं कहा। तो दिल में वलवला या जलवे माशूक हकीकी या मजाजी या नूर मारिफत कम होने के बायस उसको धुंधले चिराग से तशबीह देना, ये एजाज़ सुखन गोई है।
اور ایک اور جگہ بھی مجھے یاد آیا کہ چراغ مفلس کا پیکر میر نے باندھا ہے. کہتے ہیں کہ کہہ سانج کے موئے کو اے میر روئے کب تک، جیسے چراغ مفلس ایک دم میں جل بجھا تو. پھر اس پہ دوسرے شعراء نے بھی کہا، خیال آزمائی کی. شہریار نے کہا کہ یہ تب ہے کہ خواب سے رشتہ ہے ہمارا، دن ڈھلتے ہی دل ڈوبنے لگتا ہے ہمارا. قائم صاحب نے کہا کہ نت ہی قائم بجھا سا رہتا ہوں، کس تہی دست کا چراغ ہوں میں. پھر اس میں ایک اور شعر ہے، داغ آنکھوں سے کھل رہے ہیں سب، ہاتھ دستہ ہوا ہے نرگس کا. پہلے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ عشق کی وحشت یا کسی بھی جنون کی پیدا کردہ وحشت، اس کو علاج کے لیے یا کم کرنے کے لیے جسم پر داغ کرتے تھے، یا اور بھی کئی وجوہات تھیں. مثلاً اپنی سچائی کا، اپنے جذبے کا ثبوت دینے کے لیے جسم کو داغ کرتے تھے لوگ. اب وہ یہ کہتے کہ اب یہ داغ کھل گئے ہیں، یعنی یہ پرانے ہونے کے بعد ڈم ہو گئے ہیں، شک ہو گئے ہیں، تو کھل کر ان کی شکل آنکھوں کی سی بن گئی ہے. اس لیے سارا ہاتھ نرگس کا گلدستہ معلوم ہوتا ہے. اسی باب میں غالب نے بھی بہت خوبصورت شعر کہا ہے، واقعی دل پر بھلا لگتا تھا داغ، زخم لیکن داغ سے بہتر کھلا. تو داغ کو گل بھی کہتے ہیں، اور زخم کھلا یعنی زخم کا فراخ ہونا، یہ ایک محاورہ بھی ہے. ایک اور جگہ میر نے کہا تھا، گل کھائے ہیں افراد سے میں عشق میں اس کے، اب ہاتھ میرا دیکھو تو پھولوں کی چھڑی ہے. اسی غزل کا ایک اور شعر ہے کہ منہ تکا ہی کرے ہے جس تس کا، حیرتی ہے یہ آئینہ کس کا. یہ تو آپ سمجھ گئے کہ آئینہ عکس کو دیکھ کر حیرت میں پڑ گیا. دو مطالب اس سے نکلتے ہیں. ایک تو یہ کہ آئینے میں ہر آتے جاتے کی صورت کا عکس نظر آتا ہے، گویا آئینہ ہر آنے جانے والے کا منہ تک رہا ہے. اور یہ مضمون اور جگہ بھی میر نے بیان کیا ہے، وہ یہ کہ اگر چشم ہو، دیدہ بینا ہو، تو ہر کسی کی حقیقت دنیا میں منعکس ہو جاتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ چشم ہو تو آئینہ خانہ ہے دہر، منہ نظر آتا ہے دیواروں کے بیچ. دوسری صورت یہ ہے کہ اگر آئینے کو دل فرض کر لیجئے، جیسے کہ اقبال نے کہا کہ تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، تو میر کہتے ہیں کہ آئینے نے یعنی دل نے معشوق حقیقی کا جلوہ کبھی دیکھا تھا، اور جب سے وہ ایک عالم حیرت میں ہے کہ ہر آتے جاتے کا منہ تکتا ہے کہ شاید پھر کبھی وہی تجلی نظر آئے. اب اتنے چھوٹے سے شعر میں اتنے معانی میر نے سمو دیے ہیں، آپ جیسے چاہے سمجھ لیجئے. پھر اس غزل کے اگلے دو اشعار قطع کی صورت میں ہے، بہر کم ظرف ہے بسان حباب، کاسلیس اب ہوا ہے تو جس کا، فیض اے ابر چشم تر سے اٹھا، آج دامن وسیع ہے اس کا. میر اصل میں یہ کہتے ہیں کہ بادل میں جو پانی ہے وہ دراصل سمندر کا پانی ہے، جو حرارت کی وجہ سے بخارات میں تبدیل ہو کر بادل کی صورت میں ڈھل جاتا ہے. اسی مضمون کو غالب نے بھی بہت خوبی سے ادا کیا ہے. غالب کہتے ہیں کہ ذوف سے گریا مبدل بدم سرد ہوا، پاور آیا ہمیں پانی کا ہوا ہو جانا. پھر اگلی غزل میں دو اشعار ہیں، آباد جس میں تجھ کو دیکھا تھا ایک مدت، اس دل کی مملکت کو اب ہم خراب دیکھا، لیتے ہی نام اس کا سوتے سے چونک اٹھے ہو، ہے خیر میر صاحب کچھ تم نے خواب دیکھا. تب آسان اشعار ہیں، کوئی تشریح طلب نہیں ہے، لیکن یہ میر کی خوبی ہے کہ اس طرح سے ذکر کرتے ہیں جیسے وہ خود کسی آفاقی ناول کا ایک کردار ہو. پھر اگلی غزل کا شعر ہے، دل بہم پہنچا بدن میں تب سے سارا تن جلا، آ پڑی یہ ایسی چنگاری کہ پیراہن جلا. یعنی
جب دل کا شعور انسان کو ہوا تو گویا بدن میں دل پہنچا، اس کا احساس ہوا اور پھر سارا بدن دل کی گرمی سے جل کر خاک ہو گیا۔ تو اب دوسرے مصرے میں پیراہن جو ہے اس سے مراد میر صاحب کی بدن ہے، تو اور وہ یہ کہتے کہ بدن کی جو اصل بدن ہے، سب سے قیمتی چیز ہے، وہ دل ہے، اور بدن اس کا لباس ہے، اس کا یعنی جسم جو ہے وہ دل کا لباس ہے۔ تو میر صاحب کہتے ہیں کہ دل اور بدن میں وہی رشتہ ہے جو بدن اور پیراہن میں کپڑوں میں ہوتا ہے۔ تو اس طرح جیسے پیراہن کے جل جانے سے جسم ضروری نہیں ہے کہ جلے، اسی طرح جسم کے جل جانے سے ضروری نہیں ہے کہ دل بھی لازماً جل جائے۔ دل تو خود جلتا رہتا ہے مگر خاک نہیں ہوتا۔ اب اس کو کتنی خوبصورتی سے فیض صاحب نے کہا ہے کہ اس تن کی طرف دیکھو جو قتل گہے دل ہے، کیا رکھا ہے مقتل میں اے چشم تماشائی۔ ایک اور جگہ بھی میر نے یہ کہا تھا کہ آتش سی پھک رہی ہے سارے بدن میں میرے، دل میں عجب طرح کی چنگاری آ پڑی ہے۔ یا سودا کا ایک شعر یاد آیا، اور اس میں سودا کا آہنگ گھن گرج ہے، لیکن شعر اچھا ہے کہ پھونک دی ہے عشق کی تب نے ہمارے تن میں آگ، دہکے ہے جوں شعلہ فانوس پیراہن میں آگ۔ اب آپ اسی غزل کے ایک اور شعر کی خوبصورتی ملاحظہ فرمائیے، کہتے ہیں کہ آگ سی ایک دل میں سلگے ہے کبو بھڑکی تو میر، دے گی میری ہڈیوں کا ڈھیر جوں ایندھن جلا۔ انتہائی ڈگنیفائیڈ بہت ہی خوبصورت شعر ہے۔ مراد یہ ہے کہ جو خوبصورتی ہے اپنی جسم کو ہڈیوں کا ڈھیر کہنا بہت خوبصورت پیرایا ہے۔ تو یا کنایتاً یہ بتا دیا کہ اب کچھ رہ نہیں گیا، گوشت سب گل چکا، ہڈیاں ہیں، اور پھر ان ہڈیوں کو ایندھن سے تشبیہ دے کر انہوں نے ڈیپریویشن کے احساس کو اور بھی شدید کر دیا ہے۔ تو مگر اس تمام محزونی کے باوجود ایک ورو ہے، وائٹیلٹی اس شعر میں ہے، کیونکہ میر صاحب کو اس بات پر رنج نہیں ہے کہ جسم ہڈیوں کا ڈھیر بن گیا ہے، اور نہ اس بات پہ انہیں کوئی خوف ہے کہ آگ جب بھڑکی تو اس ڈھانچے کو بھی ایندھن کی طرح جلا کر خاک کر دے گی، صرف وہ خبر دے رہے ہیں۔ کیا خوبصورتی ہے۔ پھر ایک غزل کا انتہائی خوبصورت مطلع ہے، جب جنوں سے ہمیں توسل تھا اپنی زنجیر پا ہی کا غل تھا، یعنی زنجیر کی جو جھنکار ہوتی ہے وہ دور تک جاتی ہے، تو اس طرح میر صاحب جب حالت جنون میں تھے تو ان کے پیروں کی زنجیروں کی جھنکار کا شعرہ دور دور تک تھا۔ اب یہ پرانے زمانے کی بات میر صاحب کر رہے ہیں، یہ بتاتے نہیں ہے کہ کیفیت یہ باقی ہے یا جا چکی، رخصت ہوئی، لیکن واقعہ بیان کر دیا، اور یہ کیفیت اگر جاتی رہی تو کیوں گئی۔ اب اس کے رخصت ہونے پر میر صاحب کو ملال نہیں ہے، بلکہ اس کی شور انگیزی اور جنوں خیزی پر جو میر صاحب کو فخر ہے وہ بیان کر رہے ہیں۔ وہ جیسے فیض صاحب نے بھی فخریہ کہا تھا کہ آج بازار میں بابجولا چلو، پھر آگے کہتے ہیں کہ یک نگاہ کو وفا نہ کی گویا، موسم گل صفیر بلبل تھا۔ یہ صفیر سوات سے ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ موسم گل، اب صفیر یہاں پہ مونث ہے، موسم گل مذکر ہے، بعد میں انہوں نے مذکر میں باندھا ہے تو انہوں نے تشبیہ دی ہے۔ صفیر بلبل یعنی بلبل کی آواز جو سننے کی چیز ہے، لیکن جس طرح بلبل کی آواز سنائی دیتی ہے اس کے باوجود اس کا دکھائی دینا ضروری نہیں، تو انہوں نے کہا کہ ہمارا لیے بہار جو تھی، موسم گل جو تھا، وہ صرف بلبل کی آواز ہی کی طرح تھا، یعنی ہم نے ایک نظر بھی اسے نہ دیکھا اور وہ گزر گیا۔ میر صاحب نے اور بھی اس طرح کی صفیر بلبل گل کے پیراہن میں ان پیکروں کو استعمال کیا ہے، لیکن یہ شعر ان سے بہت اچھا ہے، پھر بھی میں آپ کو دو اشعار سنا دیتا ہوں۔ دیر رہنے کی جا نہیں یہ چمن، بوئے گل ہو
सफीर बुलबुल हो। दीवान चहार्म में कहते हैं कि बुए गुल या नवाए बुलबुल थी, उम्र अफसोस क्या शिताब गई। शिताब कहते हैं क्विकली, जल्दी। फिर अगली गजल का मतला है कि फरहाद हाथ तेशे पे टुक रह के डालता, पत्थर तले का हाथ ही अपना निकालता। मीर साहब कहते हैं कि फरहाद तो पहले ही इश्क से मगलूब और मजबूर था, तो तेशे पे हाथ डालने से पहले वो खुद अपनी मजबूरी, मगलूबी, अपनी मफ्तूहा हालत को तो ख़त्म करता। और दूसरी सूरत में उनकी मुराद ये है, और दोनों बिल्कुल इक्वली पॉसिबल मानी है, कि फरहाद इश्क में कामयाब हो ही नहीं सकता था या जान सलामत लेकर आ ही नहीं सकता था कि वो तो शुरू हुई से मजबूर और मगलूब था। मीर दर्द ने इससे कहा एक जगह कि पत्थर तले का हाथ है, गफलत के हाथ दिल, संगे गिरा हुआ है ये ख्वाबे गिरा मुझे। जोरात ने भी कहा कि दिल मेरा उस संग दिल के साथ है, क्या करूं पत्थर तले का हाथ है। लेकिन इस ख्याल को गालिब ने जैसे रकम किया, वहां तक कोई नहीं पहुंचा। गालिब कहते हैं मजबूरियों दावाए गिरफ्तारी उल्फत, दस्ते तहे संग आमदा पैमान वफा है। क्या बात है। अगली गजल में एक शेर है कि दिल ताब ही लाया न टुक, ता याद रहता हम नशी, अब ऐश रोजे वस्ल का है, जी में भूला ख्वाब सा। उन्होंने ये कहा है कि वस्ल का रोज जो उसका ऐश था, जो आए था, एक्साइटमेंट था, एक्सल्टेशन था, वो इस कदर शदीद था कि दिल बेचारा उसकी ताब ही नहीं ला सका। इसलिए अब वस्ल की धुंधली सी याद ही रह गई है, जैसे गोया कोई ख्वाब देखा हो, मगर ये याद ना हो कि ख्वाब में क्या देखा था। गालिब ने इस मजमून को बहुत ही ज़्यादा रफ़त की है। वो कहते हैं कि याद थी हमको भी रंगारंग बज़्म आराइया, लेकिन अब नक्शो निगारे ताक़े निसियां हो गई। फिर आगे इसी गज़ल में मीर कहते हैं कि सन्नाहटे में जान के होशो हवासो दम न था, असबाब सारा ले गया, आया था एक सैलाब सा। यानी मीर कहते हैं कि माशूक का सामना होने पर या तजल्ली पर कैफियत इश्क का गलबा इस कदर हुआ कि होश हवास, ताब तवा, सब्र, शकेबाई, दिल, दिमाग, यानी गोया तमाम असबाब रुखसत हो गए। तो मीर साहब का ने असबाब का लफ्ज़ बड़ी खूबसूरती से इस्तेमाल किया अपने अशार में। वो कहते हैं कि आफाक की मंजिल से गया कौन सलामत, असबाब लुटा राह में या हर सफरी का। एक और जगह कहते हैं कि आलम में आबो गिल के क्यों कर निबाह होगा, असबाब गर पड़ा है सारा मेरा सफर में। अगली गजल में एक शेर है कि पैदा है कि पिन्हा थी आतिश नफसी मेरी, मैं जब्त न करता तो सब शहर ये जल जाता। तो ये आसान शेर है, में कोई मुश्किल ऐसी नहीं है। जैसे किसी ने कहा कि ए शहर तेरा नामो नशा भी न होता, जो हाथ से होने थे अगर हो गए होते। लेकिन गालिब ने कमाल शेर कहा, उसी की वजह से मैंने इस शेर पढ़ा कि रगे संग से टपकता वो लहू के फिर न थमता, जिसे गम समझ रहे हो ये अगर शरार होता। फिर अगली गजल में एक शेर है कि शहर दिल एक मुद्दत उजड़ा बसा गमों से, आखिर उजाड़ देना उसका करार पाया। दिल की तकदीर यही थी कि कभी उजड़ता था, कभी बसता था। मुख्तलिफ गम थे, कुछ गम ऐसे थे जो उजाड़ते थे, कुछ गम ऐसे थे जो इसे आबाद करते थे। तब इन गमों के आने जाने ने, क़ज़ा व क़दर के इस खेल ने, उजड़ने बसने के इस तवील सिलसिले ने दिल को इस काबिल नहीं छोड़ा कि अब वो किसी तरह से भी बच सके। तो अब
दिल की किस्मत में वो गम भी नहीं है जिनसे वो आबाद हो सके, मुकम्मल बेरौनकी का आलम है। मीर ने एक और जगह भी कहा था कि शेर दिल की क्या खराबी का बयां बाहम करे, उसको वीराना न कहिए जो कभू मामूर हो। गालिब ने एक जगह फारसी में ये मजमून अदा किया है कि आज दरख्तान खजा दीदे नबाशम की हाँ, नाज बरताजगी बरगो नवा नीज कुनंद। यानी कि मैं खजा रसीदा पौधों की तरह नहीं हूँ, क्योंकि ये जो दरख्त है जो खजा से पहले कभी तो उन पे ताजगी और शादाबी आती है जिस पर वो नाज करते हैं, मुझे कभी ये मुयस्सर नहीं हुआ। अहमद मुश्ताक साहब एक बहुत ही खूबसूरत शायर हैं हमारे ज़माने के। उन्होंने बड़ा अच्छा शेर कहा है कि मौसम गुल हो कि पतझड़ हो बला से अपनी, हम के शामिल हैं न खिलने में न मुरझाने में। गालिब ने कहा था कि अर्ज़े नियाज इश्क के काबिल नहीं रहा, जिस दिल पे नाज था मुझे वो दिल नहीं रहा। तो आपने ये खूबसूरत अशार सुने। आज हम अपने सिलसिले कलाम को यहीं पर तमाम करते हैं। आपने देखा कि ये तकरीबन 300 बरस पुराने अशार किस तरह हमारे अहद से भी हम कलाम है, किस तरह हमारे वक्त के भी अक्कास हैं, गोया आज के ही और ताज़ा महसूस होते हैं। तो अगली मर्तबा हम मीर साहब के अशार के साथ मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफ़िज़।